Bismillahirrahmanirrahim. सबसे पहले तो I welcome all the dignitaries here in this room. I've known most of you for a very long time, and it's a pleasure for me to have you all here at the Chief Minister's house today. आज की हमारी ये sitting जो है, this is to identify a problem that everybody knows about, उसको highlight करना, उसके अंदर जो हमने कुछ आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन निकाला था और उस पर हमने पिछले 2 साल के करीब काम किया है उसके बारे में बताना, एंड टू टेल यू कि हम आगे कैसे बढ़ना चाहते हैं टू सॉल्व अ प्रॉब्लम विच इज़ ए मेजर क्राइसिस फॉर द कंट्री. दिस इज़ द क्राइसिस इन एजुकेशन. हमारी नेशनल लिटरेसी रेट बहुत ही डिस्मल है, 60% कहते हैं, दो आई डोंट बिलीव दैट इट्स इवन 60%. जो स्टेटिस्टिक्स हैं, 2,60,00,000 बच्चे आर आउट ऑफ स्कूल इन पाकिस्तान. और अगर इसी तरीके से हम चलते रहे जैसे अभी चल रहे हैं, अगले 10 साल में ये 5 करोड़ तक जा सकते हैं. जस्ट इमेजिन, दुनिया में 150 मुल्क 5 करोड़ से कम पॉपुलेशन के हैं, और अगर ये 150 मुल्कों जितनी एक हम पॉपुलेशन बनाएंगे विच वुड बी इलिटरेट, इमेजिन वो हमारे मुल्क के साथ क्या होगा. तो इट मीन्स कि हम सब ने एक्ट करना है, नेशनल लेवल पे एक्ट करना है, इसको एक इमरजेंसी समझ के काम करना है. और नॉट वेरी प्राउड ऑफ इट, बट एटलीस्ट एक्चुअली एम्बैरेस्ड अबाउट इट, कि हमारे अपने सूबे में 70 लाख के करीब बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं. एजुकेशन डिपार्टमेंट इन नंबर से थोड़ा डिफर करता है, बट वट एवर 70 नहीं है, उससे थोड़ा कम है. वन इज़ इवन वन टू मैनी. हमने देखा ट्रेडिशनल तरीका जो हमारा है उससे हम ये मसला सॉल्व नहीं कर सक रहे. हमारे लिए इसकी वजह से जो इम्पैक्ट हो रहा है पूरे मुल्क पे, पावर्टी हमारी बढ़ रही है, बिजनेसेस की रेवेन्यूज़ प्रॉफिटेबिलिटी वो ख़त्म हो रही है, हमारी गवर्नमेंट के जो भी स्टेप्स हैं उनका इम्पैक्ट बिल्कुल नहीं हो रहा है. और इस वजह से हमने कहा कि हमने कुछ करना है. अगर हम साउथ एशिया के बाकी मुल्कों की तरफ देखें, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान इस वक्त 4 में से चौथे नंबर पे है, चाहे वो आपकी जीडीपी पर कैपिटा हो, चाहे लिटरेसी हो, चाहे लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो. दिस इज़ नॉट समथिंग वेरी टू टॉक अबाउट. और ये हम इतने बुरे नहीं थे. वी ऑल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस बिकॉज हम लोग इस पे उस तरीके से काम नहीं कर सके. आज से 2 साल पहले, तकरीबन 2 साल हो गए, आई बिलीव अ लिटिल ओवर 2 years, हम इस चीज़ को हम ज़्यादा स्कूल्स कर रहे थे, हम टीचर्स को एम्प्लॉय कर रहे थे, हमने काफ़ी काम किया. हमें एक ऑर्गेनाइजेशन है टीच द वर्ल्ड, उन्होंने अप्रोच किया, और आई एम श्योर बाद में हम बताएंगे भी कि इसका अफेक्ट क्या हुआ है. और उन्होंने कहा कि जी हम एट अ मच स्मॉलर कॉस्ट, ख़ास तौर पे आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन, जो बच्चा 4 या 5 साल का होता है उसको स्कूल जाना चाहिए. जो 5 साल 6 साल 7 साल बाद अगर वो स्कूल कभी नहीं गया और उसको आप ग्रेड 1 में या किंडरगार्टन में डालेंगे, नंबर 1 विल बी आउट ऑफ प्लेस, उसके प्रॉब्लम्स होंगे. तो वो एक्सीलरेटेड लर्निंग प्रोग्राम कुछ करना चाहिए. तो इन्होंने हमें कहा कि इन्होंने यही चीज़ दूसरी जगह पे भी, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में इस पे काम किया था. तो हम इनके साथ मिलके हमने माइक्रो स्कूल्स डिजिटली इनेबल्ड, आई हैव विजिटेड दी स्कूल्स माई सेल्फ, और मैंने देखा है कि इसका क्या इम्पैक्ट है. बल्कि मैंने ख़ुद तो हम चले जब जाते हैं तो प्लान बना के जाते हैं, बट मैं बग़ैर प्लान बना के भी गया था, विदाउट टेलिंग हिम वेयर आई एम गोइंग. और उसके बाद दूसरों से भी, रूरल एरिया से मुझे फीडबैक आया कि जी हमारे यहाँ भी ये स्कूल खोल के दें. इट्स अ वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट.
ایک کمرہ ہے 25 بچے اس میں ایٹ اے ٹائم ہوتے ہیں. ان 25 بچوں کو ٹیبلٹس دیے ہیں جس میں وہ سلیبس موجود ہوتا ہے اور وہ ایکسیلریٹڈ لرننگ کی طرف ہو جاتے ہیں. دی آؤٹ کم ہیز بین ویری گڈ. اور ہم جس طریقے سے اب نمبرز ایگزیکٹلی دیں گے, میں بھول جاتا ہوں, شفیق صاحب یا جو بھی پریزنٹ کرے گا وہ بتائے گا. ہم نے اپنے ٹارگٹ سے تیز, اور اس میں ہم نے ایک کام یہ کیا تھا, جب میں بات کر رہا تھا ہماری پچھلی ٹرم تقریباً ختم ہونے والی تھی, تو اسے دل بھی کیئر ٹیکرس سیٹ اپ اور پتہ نہیں اس میں کیا ہو, لیکن ہم نے اس پروگرام کو سارٹ آف ایسے رنگ فینس کر لیا تھا سارا کہ کوئی بھی اس کو چھیڑ نہ سکے. اینڈ اللہ تعالیٰ کی دعا سے people of this province voted the Pakistan People's Party back into government and they again chose me to lead. جب میں واپس آئے ملاقات کی تو it was running as planned. اور پھر اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے اب اس کا ایک phase 2 بھی شروع کر رہے ہیں. we'll have to really work out. اور آپ سب اس کمرے میں ہیں اور آپ سب کا ایجوکیشن سے کسی نہ کسی طریقے سے تعلق رہا ہے, اپنے CSR میں کام کرتے ہیں یا ڈائریکٹلی لنکڈ ہیں وتھ ایجوکیشن. ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم اگلے 3 سے 5 سال میں دس ٹرم انشاءاللہ ناٹ 5 بٹ مور ٹورڈز 3 years 30 لاکھ بچے ہم جو آؤٹ آف اسکول ہیں ان کو لے جائیں. اگین اس کے بعد بھی اتنے ہی رہ جائیں گے جتنے ہم کرتے ہیں, بلکہ جس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے تو شاید اور زیادہ رہ جائیں. بٹ ایٹ لیسٹ یہ ہم ٹارگٹ کریں ان مائکرو اسکولس کے تحت, ہم اپنے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جو انٹرونشنس کر رہے ہیں ان کے تحت. اور اس سلسلے میں آج جو یہ ایونٹ ہے 2 چیزوں کے لیے, ایک تو یہ پرابلم جو ہے جس کا سب کو پتہ ہے اس کو ہائی لائٹ کرنا, اس کی جو ہم نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی ہے اس پہ, اور جو سکسیس ہوئی ہے اس کی فیز 1 کی, اس سکسیس کو سیلیبریٹ کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ اگلی فیز کے لیے وتھ مور ویگر اس کو فالو اپ کرنا تاکہ ہم اپنا ٹارگٹ جو اس کا پورا کر سکیں. سو آئی ایم گریٹفل ٹو آل آف یو جو اس کمرے میں اس وقت موجود ہیں کہ آپ اس ایونٹ میں آپ نے ٹائم نکالا اور آئے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ٹوگیدر اینڈ وتھ lots others, even the people in this room will not be enough. We'll need a lot of help from a lot of people in order to achieve this, and I'm grateful because this is primarily, بلکہ اگر آپ مجھ سے کہیں گے تو میں تو کوئی مجھے کرٹیسائز بھی کر سکتا ہے اور کرنا چاہیے کہ کانسٹیٹیوشن میں تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو 25A ہمارا کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ جی it's the government's responsibility to make sure that all school going children remain are educated. لیکن پرابلم کو دیکھتے ہوئے ہمیں دوسروں کی بھی مدد کی ضرورت ہے, اور سلسلے میں آئی ایم گریٹفل کہ آپ سب اس کمرے میں آئے. تھینک یو ویری مچ جی.